अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातु। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे बच्चों, क्या हाल है आप सबके? उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। बहुत सारी दिली दुआएं हैं कि अल्लाह सुब्हाना ताला आप सबको भी पैगंबरों की तरह, हज़रत मरियम की तरह अपने दीन की खिदमत के लिए चुन ले। अल्लाह सुब्हाना ताला हमें भी पैगंबरों जैसी सिफ़ात, उन जैसी खूबियाँ, उन जैसा अखलाक और उन जैसा किरदार अपनाने की तौफीक अता फरमाए। आमीन अल्लाहुम्मा आमीन। बच्चों, आज हम हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के बारे में जानेंगे। उनकी वालिदा का नाम क्या था, उनके कमरे में ताज़ा फल कैसे आ जाते थे जबकि उनका मौसम भी नहीं होता था, और हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम जब पंघूड़े में बच्चे थे तो उन्होंने क्या मौजज़ा दिखाया था और बाद में क्या क्या मौजज़ात दिखाए थे। और बच्चों ये भी जानेंगे कि ये मौजज़ात वो किसकी मदद से दिखाते थे। मुझे उम्मीद है आप सबको इसका जवाब पता होगा। आइए जानते हैं। कुरान में इमरान की बीवी का जिक्र है। कहा जाता है उनका नाम हन्ना था। बहुत ही नेक और परहेजगार खातून थी। उन्होंने ख्वाहिश की कि उनका एक लड़का हो जिसे वो अल्लाह की खिदमत के लिए वक्फ कर दे। लेकिन बच्चों, कुछ अरसे बाद उनके यहाँ लड़की हो गई। वो बहुत मायूस हो गई। उन्होंने कहा कि ए अल्लाह, मैंने तो नज़र मानी थी, मन्नत मानी थी कि मैं तेरी खिदमत के लिए अपने बच्चे को वक्फ करूंगी, लेकिन ये क्या हुआ, लड़की हो गई। बच्चों, अल्लाह ताला ने अपनी रहमत से मरियम को अपने दीन की खिदमत के लिए चुन लिया और लड़की का नाम मरियम रखा गया। अल्लाह सुब्हाना ताला ने उनकी बहुत अच्छी तरबियत का इंतज़ाम किया। जब वो ज़ाहिरी बात है वक्फ थी अल्लाह के लिए, तो बैतुल मक़दस में चली गईं, मस्जिद में कह लें आप। वहाँ पर बहुत सारे लोग जो हैं वो नेक नेक लोग थे, बहुत परहेजगार लोग थे, अल्लाह की दीन की खिदमत करते थे। वहाँ पर यह हुआ कि सबने कहा, हर एक ने कहा कि हम इसकी लुक आफ्टर करेंगे, इसका ख्याल रखेंगे, क्योंकि इससे पहले तो वहाँ कोई खातून नहीं थी, कोई लड़की नहीं थी, सब लड़के मर्द हुआ करते थे। तो बच्चों, सबने कुरा डाला। कुरा होता है कागज़ पे नाम लिख के डाल दिए, लॉटरी भी कह सकते हैं। और जब कुरा उठाया तो उसमें हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलाम का नाम आया। बच्चों, ये भी मतवली थे, यानी ये भी बैतुल मक़दस का ख्याल रखा करते थे और वहाँ पर अल्लाह की इबादत किया करते थे। और ये जो है हज़रत मरियम के ये खालू थे। हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलाम ने एक अलग कमरा बनवाया हज़रत मरियम के लिए, और वहाँ पर इनके अलावा किसी मर्द का जाना जो है वो हराम था, यानी जाने की किसी को इजाज़त ही नहीं थी। हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलाम बड़े ही हैरान होते। वो जब भी हज़रत मरियम के कमरे में जाते तो देखते कि वहाँ पे वो ताज़ा फल पड़े हुए हैं जिनका मौसम ही नहीं है। तो वो हैरानगी से पूछते कि ए मरियम, ये फल कहाँ से आए? तो जवाब देती कि ये अल्लाह की तरफ से आए हैं। बेशक अल्लाह जिसे चाहता है बेहिसाब देता है। बच्चों, एक बार अल्लाह सुब्हाना ताला ने जिब्राइल अलैहिस्सलाम को इंसानी शक्ल में हज़रत मरियम के पास भेजा। बहुत डर गईं। उन्होंने अल्लाह से पनाह मांगी। जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने कहा कि वो अल्लाह के फरिश्ते हैं, ना डरें, और उन्हें एक पाकीज़ा बेटे की खुशखबरी दी, बिशारत दी। बच्चों, ये खुशखबरी सुनकर तो वो और ज़्यादा परेशान हो गई और कहने लगी कि मेरा बेटा कैसे हो सकता है, मेरी तो शादी भी नहीं हुई, मुझे किसी आदमी ने नहीं छुआ, अगर मेरा बेटा हो गया तो सब मुझे बदकार कहेंगे। बच्चों, जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने जवाब दिया कि यह अल्लाह की मर्जी है, अल्लाह के लिए तो यह काम बहुत आसान है, क्योंकि बच्चों अल्लाह तो कुन कहता है तो वो काम हो जाता है। और अल्लाह ने इस बच्चे को निशानी और अपनी तरफ से रहमत बनाना है। बच्चों, हज़रत मरियम बच्चे की वलादत से, उसकी पैदाइश से पहले दूर दराज इलाके में चली गईं। बच्चा हो गया, अल्लाह ताला ने वहाँ उनका बहुत ख्याल रखा,
پانی نہیں تھا، پانی کی نہر بہا دی، کھانے کے لیے کچھ نہیں تھا، ایک کھجور کا درخت وہاں پر اللہ نے اگا دیا اور کہا کہ اس کی ٹہنی کھینچو، ہلاؤ، کھینچ کر ہلاؤ، اور جب انہوں نے ایسا کیا تو تازہ پکی ہوئی کھجوریں گریں جو انہوں نے کھائیں، اور پھر ان کا وہاں پر بیٹا ہوا جس کا نام عیسیٰ رکھا گیا۔ اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے کہا کہ تم روزہ رکھ لو چپ کا، کیونکہ اس زمانے میں چپ کا روزہ بھی رکھا جاتا تھا جس میں بولنا منع ہوتا تھا، اور کہا کہ اب تم لوگوں کے پاس جاؤ، جب لوگ پوچھیں کہ یہ کیا، تمہاری تو شادی نہیں ہوئی، بچہ کہاں سے آ گیا، تو تم بچے کی طرف اشارہ کر دینا۔ بچوں، حضرت مریم نے ایسا ہی کیا۔ لوگوں نے جب بچہ دیکھا تو بہت زیادہ تانے دیے، بہت باتیں بنائیں، تو انہوں نے جواب دینے کی بجائے کہا کہ اشارہ کیا کہ میرا روزہ ہے، اور بچے کی طرف اشارہ کر دیا۔ اب تو لوگوں نے مزید باتیں بنائیں کہ یہ پنگھوڑے میں بچہ، یہ ہم سے کیا بات کرے گا۔ اور بچوں، یہ تھا معجزہ کہ اللہ تعالیٰ کی مرضی سے گہوارے میں، پنگھوڑے میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام بول پڑے، اور انہوں نے کہا میں واقعی اللہ کا بندہ ہوں۔ آپ دیکھیں، یہ نہیں کہا میں اللہ کا بیٹا ہوں، اور کہا کہ اللہ نے مجھے کتاب دی ہے، یعنی انجیل دی ہے، اور مجھے نبی بنایا ہے، اور میں جہاں بھی ہوں اس نے مجھے بابرکت بنایا ہے، اور اس نے مجھے حکم دیا ہے کہ جب تک میں زندہ رہوں میں نماز پڑھتا رہوں اور زکوٰۃ ادا کرتا رہوں، اور اس نے مجھے میری ماں کے ساتھ مہربان بنایا ہے اور مجھے گستاخوں سے پاک کیا ہے، اور مجھ پر سلام ہو جس دن میں پیدا ہوا اور جس دن میں مروں گا اور جس دن میں دوبارہ زندہ کیا جاؤں گا۔ بچوں، حضرت عیسیٰ علیہ السلام ایک عظیم پیغمبر تھے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ کے حکم سے حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے بہت سارے معجزات دکھائے، کیونکہ بچوں وہ معجزوں کا زمانہ تھا۔ اندھے کو وہ بینائی دے دیتے تھے، یعنی جو اندھا ہے نا وہ دیکھنے لگ جاتا تھا۔ کوڑ، ایپیلیپسی کا جو مریض ہے نا کوڑ کا، اسے وہ تندرست کر دیا کرتے تھے، اور تو اور بچوں جو مردہ ہوتا ہے نا اس کو بھی زندہ کر دیا کرتے تھے، اور لوگوں کو یہ بھی بتا دیتے تھے کہ تم کیا کھا کر آئے ہو اور کیا گھر میں ذخیرہ کر کے آئے ہو، جمع کر کے آئے ہو۔ اور بچوں وہ مٹی سے ایک پرندہ بناتے تھے، اس پر اللہ کی توفیق سے، یعنی اللہ کی مدد سے پھونک مارتے تھے تو وہ ایک سچ مچ کا اصلی پرندہ بن کر اڑ جاتا تھا۔ یہ تھے ان کے معجزات۔ پیارے بچوں، آج ہم نے یہ سیکھا کہ انبیاء کرام کے معجزات اللہ کی مدد سے ہوتے ہیں، اور انبیاء کرام بھی ہماری طرح اللہ کے بندے ہوتے ہیں، وہ اللہ کے بیٹے نہیں ہوتے، ٹھیک ہے؟ اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی جو پیدائش ہے وہ اللہ کی قدرت کی نشانی تھی کہ اللہ بغیر باپ کے بھی بچے کو پیدا کر سکتا ہے، اور ماں باپ دونوں کے بغیر بھی پیدا کر سکتا ہے، جیسا کہ حضرت آدم علیہ السلام کو اللہ نے پیدا کیا تھا، اور اللہ جو چاہے کر سکتا ہے۔ اور بچوں، اللہ جو چاہتا ہے کرتا ہے، اس کی مرضی کے بغیر کوئی کچھ بھی نہیں کر سکتا۔ اللہ سبحانہ تعالی ہمیں بھی اپنے دین کی خدمت کے لیے چن لے۔ اللہ سبحانہ تعالی ہمارا خاتمہ بالایمان کرے۔ اللہ سبحانہ تعالی ہمیں توفیق دے کہ ہم اپنے والدین کی بہت زیادہ خدمت کریں۔ آمین، اللہم آمین۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔